बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं क्लास 10 को दी एजुकेटर सिविल लाइन कैंपस की जानिब से दिए जाने वाले ऑनलाइन लेक्चर पर खुशामदीद कहता हूँ। आज उर्दू का लेक्चर नंबर 38 है, जिसका अनवान है नज़्म किसान के शार की तशरीह प्लस शायर का तारुफ। नज़्म किसान के शायर जोश मिली आबादी हैं, जो 1898 में पैदा हुए और उन्होंने 1982 में वफ़ात पाई। जोश मिली आबादी लखनऊ में पैदा हुए। पूरा नाम शब्बीर हसन खान और जोश तखल्लुस था। कलमी नाम जोश मिली आबादी इख्तियार किया। उनके ख़ानदान में इल्म अदब की रवायत मौजूद थी। उनके दादा भी शायर थे। जोश ने अरबी और फ़ारसी की इब्तदाई तालीम घर ही में हासिल की। उनका घराना माली तौर पर आसूदा था, यानी उनके घर में गुर्बत थी। सेंट पैट्रिक कॉलेज आगरा से और अलीगढ़ में ज़ेर तलीम रहे, मगर सीनियर कैमरा से आगे न बढ़ सके। अवाइल में रविंद्र नाथ टैगोर से मुतासर थे, इसलिए उनकी शायरी में टैगोर के असरात मिलते हैं। 1924 में हैदराबाद दक्कन जाकर उस्मानिया यूनिवर्सिटी के दारुल तर्जुमा से वाबस्ता हुए और तकरीबन 13 साल तक वहीं रहे। बाद अज़ां मुतअद्दिद अरबी अदबी रसालों के मदीर रहे। जोश ने फ़िल्मों के लिए भी गीत लिखे। 1956 में पाकिस्तान आ गए और तरक्की उर्दू बोर्ड के से मुंसलिक हो गए और तरक्की उर्दू बोर्ड कराची से मुंसलिक हो गए। उम्र का आखिरी ज़माना इस्लामाबाद में गुजरा। जोश ज़बानो बयान में माहराना दस्तरस रखते थे, यानी उनको ज़बानो बयान पर पूरा अबूर हासिल था। अल्फाज के दरोबस्त पर उन्हें कुदरत हासिल थी। रोमानवी शायरी उनका इम्तियाज़ है। उन्हें शायर इनकलाब भी कहा जाता है। उर्दू की मकबूल तरीन सिनफ़ सुखन गज़ल से उनकी दिलचस्पी ना थी, बल्कि उनका शुमार गज़ल के मुखालफिन में होता है। वो नज़्म के शायर थे। उनका पहला मजमुआ कलाम रूह अदब 1929 में शाया हुआ। दीगर मजमुओं में शोला व शबनम, हरफ़ो हकायत, सुंबलो सलासल, जज्बात फितरत, सरूदो खरोश, शायर की रातें वगैरह शामिल हैं। जोश की खुद नोश यादों की बरात उनके मखसूस उसलूब नसर का नमूना है, यानी उनके मखसूस अंदाज का एक आला नमूना है। अब हम नज़्म किसान का पहला शेर पढ़ते हैं। जुट पटे का नरम रो दरिया, शफ़क़ का इज़्तिराब, खेतियाँ मैदान खामोशी ग़ुरूब आफ़ताब। जुट पटा शाम का वक्त, इज़्तिराब बेचैनी। नरम रो खामोशी से बहने वाला, शफ़क़ सुर्खी जो शाम के वक्त आसमान पर नज़र आती है। इस शेर का मफ़हूम है कि शाम के वक्त दरिया बड़ी रवानी से बहता है। आसमान पर फैली सुर्खी के अंदर बेकरारी पाई जाती है। गुरूब आफ़ताब के वक्त खेत और मैदान खामोशी का मंजर पेश करते हैं। दबस्तान लखनऊ के एक मारूफ नाम जिसे अहले सुखन जोश मिली आबादी के नाम से जानते हैं, वो अपनी मारूफ नज़्म में इस दुनिया के बासियों के सबसे बड़े मोहसन वसीले किसान को खराज तहसीन पेश करते हुए कहते हैं कि शाम के वक्त दरिया बहता है तो उसकी रवानी बड़ी काबिल दीद होती है। दरिया का पानी बड़ी धीमी रफ्तार से चल रहा होता है। हर तरफ खामोशी पहरा दे रही होती है। आसमान पर फैली सुर्खी के अंदर बेकरारी और इज़्तिराब पाया जाता है। आसमान पर शाम के वक्त ये हसीन मनाजर आँखों को भले लगते हैं। दूसरे मिसरे में शायर कहते हैं कि गुरूब आफ़ताब के वक्त खेत और मैदान पर खामोशी का जादू होता है। गोया हर तरफ खामोशी का राज होता है। शाम होते ही पौधे और दरख्त सोने की तैयारी करने लगते हैं। खेतों और मैदानों पर चारसू सन्नाटा छा जाता है। असल में शायर शाम के वक्त खेतों और मैदानों की तस्वीर कशी करते नज़र आते हैं। खेतों से परिंदे रुखसत हो चुके होते हैं। मैदान सुनसानी का मंजर दिखाते हैं। गोया शाम के वक्त हर चीज़ रुकी रुकी और ठहरी ठहरी मालूम होती है। ये समा और एक कवि इंसान यानी काश्तकार, इर्तिका का पेशवा, तहजीब का परवरदिगार। समा मंजर को कहते हैं, कवि इंसान यानी मजबूत और तवाना इंसान।
ارتقا ارتقا کا مطلب ہوتا ہے ترقی اور عروج، پیشوا، امام، تہذیب، رہنے سہنے کے طریقے، رسم و رواج۔ اس شعر کا مفہوم یہ ہے کہ یہ منظر ایک مضبوط اور توانا بدن والے کسان جو ارتقائے انسانی کا امام ہے اور تہذیب کو ترقی دینے والا ہے، اپنی منزل کی جانب رواں دواں ہے۔ جوش ملی آبادی تشریح طلب شعر میں کسان کی عظمتوں کو بیان کرتے ہوئے اسے خراج عقیدت پیش کرنے کی سعی کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ شام کے وقت کھیتوں سے واپس آنے والا ایک مضبوط بدن والا شخص جسے کاشتکار کہا جاتا ہے، وہ کھیتوں میں ہل چلاتا ہے، گوڈی کرتا ہے، پانی دیتا ہے، فصل کی نگہبانی کرتا ہے، اور یہ سب کام نہایت سخت کوشش سے کرتا ہے۔ زمین کے سینے کو ہل سے چیر کر نرم کرتا ہے، اس میں بیج بوتا ہے اور دن رات اس کے لیے محنت کرتا ہے۔ محنت کا شیریں پھل فصل کی صورت میں پاتا ہے، خود بھی کھاتا ہے اور دنیا کو بھی کھلاتا ہے۔ دوسرے مصرع میں شاعر کسان کو انسانی ترقی کا معمار اور فنکار قرار دیتا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ کسان بڑا ہی سخت جان اور باکمال صلاحیتوں کا حامل ہے۔ کسان خود دن رات محنت کرتا ہے، مشقتیں اٹھاتا ہے، دن کھیتوں میں گزارتا ہے اور راتیں آنکھوں میں بسر کرتا ہے۔ خواب میں اپنی فصل کو لہلہاتا دیکھتا ہے، اٹھتا ہے تو چہرے پر مسکان ہوتی ہے، آنکھیں چمک رہی ہوتی ہیں۔ اصل میں شاعر یہ کہنا چاہتے ہیں کہ یہ کسان ہی کی ذات ہوتی ہے جو ساری دنیا کو ترقی اور خوشحالی کے لیے اور تہذیب کو پروان چڑھانے کے لیے اپنی تمام تر صلاحیتوں کو استعمال کرتی ہے۔ اس لیے تو شاعر مشرق حضرت اقبال کسان سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں، آشنا اپنی حقیقت سے ہوا ہے دہقاں ذرا، دانا تو، کھیتی بھی تو، باراں بھی تو، حاصل بھی تو۔ شعر نمبر 3، جلوہ قدرت کا شاہد، حسن فطرت کا گواہ، ماہ کا دل، مہر عالم، تاب کا نور نگاہ۔ جلوہ قدرت اللہ کے نظارے، شاہد کہتے ہیں گواہ کو، حسن فطرت یعنی قدرت کی خوبصورتی، ماہ کا دل یعنی چاند کا نورانی روشنی کا مرکز، ماہر سورج، عالم تاب، زمانے کو روشن کرنے والا۔ اس شعر کا مفہوم یہ ہے کہ کسان کی ذات اللہ تعالیٰ کے قدرتی نظاروں اور اس کی قدرت کی خوبصورتی کی سب سے بڑی گواہ ہے۔ چاند کی نورانی روشنی کا مرکز اور زمانے کو روشن کرنے والا سورج بھی کسان کی آنکھوں کا نور ہے۔ تشریح طلب شعر کے پہلے مصرع میں شاعر کہتے ہیں کہ ہم جس طرح بھی نگاہ اٹھائیں ہمیں اللہ تعالیٰ کی قدرت کے بے شمار جلوے نظر آتے ہیں۔ ان سب مناظر فطرت اور قدرتی نظاروں کا سب سے بڑا جو گواہ ہے وہ خود کسان ہے۔ جو صبح کاذب کو صبح صادق میں بدلتے ہوئے دیکھتا ہے، وہ اللہ کے ان شاہکار مناظر کا گواہ بن جاتا ہے جن سے اللہ تعالیٰ اس کائنات کو خوبصورتی عطا کرتا ہے۔ کسان کھیتوں میں بھی کام کرتا ہے اور ان قدرتی مناظر سے آنکھوں کی پیاس بجھاتے ہوئے اپنے دل کو مسرتوں سے بھی معمور کرتا ہے۔ وہ ابھرتے ہوئے سورج کو دیکھ کر پکار اٹھتا ہے۔ دوسرے مصرع میں شاعر کہتے ہیں کہ چاند جو نورانی روشنی کا مرکز ہے، وہ رات کے گپ اندھیروں کو اپنی نورانی کرنوں سے منور کرتا ہے۔ کسان کی آنکھوں میں پائی جانے والی امیدوں کو چمک عطا کرتا ہے۔ ایسے ہی سورج ہے جو پورے عالم کو اجالا عطا کرتا ہے اور پوری دنیا کو ہر طرح کی روشنی سے بے نیاز کرتا ہے۔ سورج کے طلوع ہوتے ہی ہر طرف روشنی پھیل جاتی ہے۔ یہ روشنی کسان کی نگاہ کا نور بن جاتی ہے۔ وہ قدرتی نظاروں کو دیکھ کر یہ کہنے پر مجبور ہو جاتا ہے، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے۔ اصل میں شاعر ہمیں یہ پیغام دے رہے ہیں کہ یہ لہکتے کھیت اور چمکتے پھول اللہ تعالیٰ کی قدرت کے شاہکار معلوم ہوتے ہیں۔ چاند کی ٹھنڈی ٹھنڈی کرنیں دلوں کو مسرور کرتی ہیں اور سورج کی اندھیروں پر غالب آنے والی شعائیں انسان کو یہ درس دے رہی ہوتی ہیں کہ تم باطن کے اندھیروں پر سورج کی طرح غالب آ جاؤ تو دنیا میں تمہارے تذکرے ہوں گے۔